सूबाई हुकूमत गिराने आ रहे हैं, आ जाएं फिर अपनी भी खैर मनाएं। हम ये मुराद अली शाह साहब को कह रहे हैं आप रिजाइन करें और पीपल्स पार्टी का नया वज़ीर आला आ जाए। इल्म हुकूमत को नहीं है तो फिर कौन हुकूमत चला रहा है? Assalamu alaikum and good evening everybody. You're watching News Eye. मैं हूँ मेहर बुखारी. A very happy new year to you. Of course सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि हैप्पी न्यू ईयर के साथ साथ सियासी एतबार से ये कितना स्टेबल साल होगा, कितना हम देख सकेंगे हुकूमत जो है मजबूत रह सकेगी, स्टेबल रह सकेगी, क्योंकि अभी महसूस ये हो रहा है कि हुकूमत जो है वो उसकी फुर्तियाँ जो हैं वो अपनी ही साख ले डूबने का पता दे रही हैं। बदकिस्मती से यही हिज़्ब इख्तिलाफ भी चला रही है, यही सुप्रीम कोर्ट से भी गूंज आ रही है। आप देख रहे हैं कि सियासी जमातों में फॉरवर्ड ब्लॉक्स बनने की बातें हो रही हैं और अब जिक्र हो रहा है हुकूमत गिराने का, गवर्नर राज का, बड़े आराम से जिक्र हो रहा है, बड़े सुकून से बातें की जा रही हैं। नहीं देखा जा रहा तो इसके जो असरात मुरत्तब होंगे अब पाकिस्तान पे इस हवाले से गौर व फिक्र नहीं की जा रही। बात करेंगे कि इस साल गिरफ्तारियों के हवाले से नहीं, इस साल बड़ी पेशरफ्त जो है सियासी जो देखने को मिल सकती है उस हवाले से बात करेंगे। कितनी तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है वो कितनी प्रॉब्लम्स उसके लिए दिखाई दे रही हैं आने वाले दिनों के अंदर, और ये पोलराइजेशन और जो एग्रेशन है जिससे हमने साल का आगाज़ किया है ये कहाँ तक लेकर जाएगा हमें। राना अफजल साहब हैं हमारे साथ, फॉर्मर फाइनेंस हैं, PMLN से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारा साथ दे रहे हैं। स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर इफ्तिखार दुरानी साहब हमारे साथ, नबील गबोल साहब हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, लास्ट बट नेवर द लीस्ट फहद हुसैन साहब हैं, तजियाकार हैं, एक्सप्रेस के साथ मुंसलिक हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो सर आपने आज, इफ्तिखार साहब आपसे आगाज़ करूँगी, आपने मौला बख्श चांडी साहब की भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी और बड़े एग्रेसिव थे और उन्होंने फिर आईना दिखाया, आपको याद दिलाया कि आप कितनी एक कमज़ोर पोजीशन में हैं, बड़ी रेजर शार्प मेजॉरिटी के साथ आप नेशनल असेंबली में भी मौजूद हैं, तो ये बातें ना की जाएं तो बेहतर है। मगर ये गवर्नर राज का जब जिक्र शुरू हुआ तो सर आप आइन के हवाले से तो पोजीशन जानते हैं कि या तो रेजोल्यूशन है सिंध असेंबली से, या तो फिर आप जानते हैं नेशनल असेंबली और सेनेट वे यू डोंट हैव अ मेजॉरिटी वेयर ऑपोजिशन इज इन मेजॉरिटी, उधर से आपको अप्रूवल लेना है। इन बोथ द केसेस इट्स नॉट समथिंग which can be worked on. तो ये क्या है, is this just storm in a teacup एमी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है पार्टी की जो है इधर फेडरल गवर्नमेंट में किसी की भी स्टेटेड पोजीशन नहीं है गवर्नर राज की। अगर आप सैटरडे को देखें तो मेरा अपना स्टेटमेंट है जिसमें जो 4 पॉइंट्स जो पीपल्स पार्टी कह रही थी उनको मैंने डिनाई किया, एंड दिस इज़ ऑन रिकॉर्ड, जो कि बाकी तमाम आपके चैनल ने भी रिपोर्ट किया हुआ है। गवर्नर राज के मैंने कहा और इमरान इस्माइल ने भी इसको डिनाई किया, जो गवर्नर साहब हैं सिंध के, कि ऐसी कोई बात नहीं है। फिर उसके बाद जो है फॉरवर्ड ब्लॉक की बात भी हमने कोई नहीं की है। फिर 18वीं सर आपके अपने मिनिस्टर्स बात कर रहे हैं जी बिल्कुल, हाँ, फॉरवर्ड ब्लॉक्स बन रहे हैं, हमारे पास लोग आ रहे हैं, आप खैर मनाएं। सो या तो आपका कंट्रोल नहीं है अपने लोगों पे, या तो ये आपको ये केओस सूट करती है। व्हिच वन इज इट? नहीं, केओस देखिए हमें तो केओस सूट नहीं करती, केओस तो उनको सूट करती है जिनका ट्रायल हो रहा है, हमें केओस क्यों सूट करेगी? मेरे को पूछेगा नहीं ना। नहीं, देखें किस चीज़ का भाईजान काम क्या कर रहे हैं? नहीं तो हमें पूछे, हम तो खुद बताते हैं। देखिए हमारी जब कैबिनेट मीटिंग होती है, हमारी परफॉर्मेंस होती है, हम खुद आके बता देते हैं। हम तो थोड़ी देर बाद खुद आके बता देंगे काम हम कर रहे हैं। हम तो राइट टू इन्फॉर्मेशन में बिलीव करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सबसे इंपॉर्टेंट जो लॉ था वो राइट टू इन्फॉर्मेशन था। हम खुद बिलीव करते हैं कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं, और गाय के बगाए हम अपडेट भी देते रहते हैं। वो इशू नहीं, हमें तो केओस बिल्कुल भी सूट नहीं करती है। ये तो अपोजिशन को सूट करती है जो कि हर चीज़ उठा लेती है। पहली बात कि जी ये विक्टिमाइज़ कर रहे हैं हमें, हमारे केसेस ही हमने नहीं बनाए हुए, विक्टिमाइज़ हम कैसे कर रहे हैं? सारे के सारे केसेस सुप्रीम कोर्ट के पास हैं, नाम तरीके इंसाफ। एक वजीर कहता है गवर्नर आज लग रहा है, आप कहते हैं नहीं लग रहा। दूसरा वजीर कहता है कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहे हैं, बंदे हमसे राब्ते में, आप कह रहे हैं हमने तो फॉरवर्ड ब्लॉक की बात ही नहीं की। सर ये पार्टी पोजीशन ऐसी कोई भी नहीं थी। देखें देयर हैज टू बी सम मेथड टू दिस मैडनेस ना। हम लोग, हमें बात करनी चाहिए इदारा जाती मजबूती की, इस्लाहात की। हम बात इधर कर रहे हैं कि हुकूमतों ने चलना है कि नहीं चलना, हम नंबर गेम्स में पड़ गए हैं। दिस इज अगेन नॉट इवन द फर्स्ट 6 months ऑफ योर गवर्नमेंट। अभी होता ये है ना कि मीडिया के और उनके अपोजिशन के एडवांटेज को भी ये है कि खबर होनी चाहिए। जब एक एज अ स्पोक्स पर्सन ब्लेम द मीडिया, नहीं अपोजिशन दोनों को बता रहा हूँ, खबर होनी चाहिए, लेकिन वो मामला तो जूं का तो मौजूद है, वो खबर तो होनी चाहिए, लेकिन उसके साथ मामला भी जुड़ा हुआ है। देखिए जी मुझे अगर बात कंप्लीट करने दे दें, मैंने अगर आप एक स्टेटेड पोजीशन जब मैं डिनाई कर रहा हूँ 4 चीज़ें ऐसी नहीं हैं तो वी शुड टेक इट एज इट इज़, व्हाट आई एम सेइंग इज़ राइट। अगर नहीं होगा तो आप मुझे बताएं कि आपने गलत बोला है।
کہ کسی جگہ پہ آفیشیلی گورنر صاحب ڈینائی کر رہے ہیں کہ جی مجھے نہیں کہا گیا. اچھا سر اجازت دیں سیکنڈ, تو پھر مجھ سے پوچھا کہ فواد چودھری جا رہا ہے, سندھ جا رہا ہے. صاحب ادھر تو آج اتنی زیادہ اپنا انرجی اور اپنی توانائی کا ضیاع بھی پھر کیے آپ کے ادھر کے ترجمان نے, چانڈیو صاحب نے. سو بہتر نہیں ہے کہ حکومت پھر روک دے اپنے وزراء کو اور اپنے اہم لوگوں کو کہ بس کر دیجئے, اس طرح کے بیانات نہ دیا کریں, ڈونٹ گیٹ ٹریگر ہیپی, اور مائک دیکھ کے ذرا سینسیبلٹی نہ کھو دیا کریں. دیکھیں میر, حکومت تو جان کے یہ کر رہی ہے, کیونکہ حکومت اگر آپ آج کل میڈیا میں دیکھیں تو میڈیا میں آپ دیکھیں جو چیخیں لوگوں کی, عوام کی ہے, وہ میڈیا آگے پہنچا رہی ہے. وہ عوام کی چیخیں کیا ہے, جو آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی کا بوجھ, اس کے بعد جو گیس کی بندش پورے پاکستان میں, پہلے تو ہم سندھ والے رو رہے تھے, اب تو پورا پنجاب میں بھی جو ہے گیس نہیں ہے, بلوچستان میں بھی گیس نہیں ہے. مشکلات لوگوں کے اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں کہ آپ یقین کریں میں نے کسی حکومت کے گراف کو اتنا جلدی نیچے آتے ہوئے نہیں دیکھا ہے جو عمران خان کی حکومت کی گراف نیچے گری ہے. تو اب اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے ایک ہوا میں تیر چلایا. پہلے انہوں نے کہا گورنر رول کی بات کی. وہ کل جب چیف جسٹس نے ان کے منہ پہ ایک تماچا لگایا کہ آپ لوگ مطلب انہوں نے گورنر رول کے حوالے سے جو سٹیٹمنٹ دی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے تو بہت بڑا ایک ان کے منہ پہ تماچا ہے کہ اگر انہوں نے سوچا بھی تو چیف جسٹس صاحب نے ان کو جواب دے دیا کہ اسی وقت جو ہے وہ اس کو ختم کر دیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کر آئیں. آپ کے پاس ووٹ آف نو کانفیڈنس آپ کس حکومت کے خلاف لا رہے ہیں جس کے پاس 99 ممبرز ہیں, اور آپ کے پاس جو ہے مشکل سے 58 کے قریب ممبرز ہیں. آپ کو تقریباً 40+ پیپلز پارٹی کے لوگ توڑنے پڑیں گے. اگر آپ اس طرح توڑ پھوڑ کرنا چاہ رہے ہیں اور اس طرح حکومت گرانا چاہتے تو ہمارے لیے تو بہت آسان ہو گیا ہے, کیونکہ ہم مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی اب ایک پیج پر آ چکے ہیں. اگر ہم چاہیں ہمیں تو صرف 4 ممبر توڑنے ہیں. بالکل سر, یہ بھی مجھے لگتا ہے ان کی مرہون منت ہے, انہی کو شکریہ ادا کرنا چاہیے اس کا بھی. مگر فہد مجھے بتائیے گا, ہاں میں بات کمپلیٹ کر لیجئے. پہلے دن سے دیکھیں, پہلے دن سے میں آلریڈی آپ لوگوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی کیا ہوا تھا جی, ہم نے کیا کیا سر. میں درانی صاحب, آپ ماشاءاللہ میں آپ کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں. میں عمران خان جیسے مہر کو بھی پتہ ہے, سب کو پتہ ہے عمران خان کو مجھے ان کے لیے ہمدردی ہے. میں پرسنلی ان کو جانتا ہوں, ان کی نیت پہ مجھے کوئی شک نہیں, لیکن ان کے جو ایڈوائزرز ہیں اور ان کے جو کابینہ کے لوگ ہیں وہ اس کو غلط مشورے دیتے ہیں. آپ جیسے اچھے لوگ جو ہیں, میں سمجھتا ہوں اگر آپ جیسے لوگ انفارمیشن منسٹر ہوتے تو یہ صورتحال نہیں ہوتی جو چودھری فواد نے پیدا کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں حالات کو اس نیش تک نہ لے کر آئیں کہ ہمارے پاس تو ہوم ورک تیار ہے, ہم ہوا میں تیر نہیں چلا رہے ہیں, آپ لوگ ہوا میں تیر چلا رہے ہیں. ہمارے پاس ہوم ورک تیار ہے کہ ہم کسی بھی وقت بلوچستان سے وزیر اعظم بنا سکتے ہیں. تو اس نیش تک ہمیں نہ لے کر جائیں. اور ابھی ہمارا پورا ارادہ ہے کہ ہم سینٹ کے اندر جو ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ سینٹ کے اندر ہمیں آنکھیں دکھانی پڑے گی حکومت کو, اور سینٹ کے اندر ہمیں اپنا رول پلے کرنا پڑے گا. اور ووٹ آف نو کانفیڈنس چیئرمین سینٹ کے خلاف بھی آ سکتا ہے. فہد یہ بتائیں, حکومت کی پھرتیاں کیا حکومت کی اپنی ساکھ اب لے ڈوبے گی؟ یہ ہوائی تیر جس کا ذکر کر رہے ہیں گبول صاحب بھی, یہ اگین یو تھنک کہ دس از دیر اینی میتھڈ ٹو دس میڈنس؟ بیکاز رضا ربانی صاحب کو یہ لگتا ہے کہ یہ جان بوجھ کے سارا کام کیا جا رہا ہے کہ اکنامک ایکٹیویٹی بھی وہ سٹینڈ سٹل پہ آ جائے, سندھ کے اندر لا اینڈ آرڈر کا بھی ایک سچویشن کریٹ ہو جائے. سو ایک سوچی سمجھی کہ سازش ہے تحریک انصاف کی جانب سے. مہر, آئی وش کہ there was a method to the madness, کیونکہ اگر ایک میڈنس میں میتھڈ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ کسی نے سوچا ہے, کسی نے پلان کیا ہے, کسی نے آرگنائز کیا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ جو یکے بعد دیگرے یہ جو مختلف بحران کھڑے ہو رہے ہیں جو کہ ایکچولی بحران نہیں ہے مہر, مجھے تو لگتا ہے یہ سٹارم ان اے ٹی کپ ہے, یعنی چائے کے پیالی میں طوفان جیسے ہم کہتے ہیں. اس کی ضرورت کوئی نہیں ہے. تو میتھڈ تو مجھے اس میں کہیں نظر نہیں آ رہا. مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جو ایک ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے پچھلے چند مہینے سے, 3-4 مہینے سے, کہ جو بھی اس طرح کا ایک مصنوعی بحران کھڑا ہوتا ہے بعد میں پتہ ہی لگتا ہے کہ شاید کسی نے سوچا نہیں تھا یا کسی نے ایک دم چھلانگ مار دی اور بعد میں اندازہ ہوا کہ چھلانگ کو زیادہ لگ گئی, اس کے بعد پھر یو ٹرن ہوا. تو یہ جو ایک ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے اس سے ایک لیک آف پولیٹیکل میچیورٹی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. دیکھیں افتخار درانی صاحب بالکل درست بات کر رہے ہیں, اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے سن کے کہ انہوں نے
بالکل واضح طور پر دو ٹوک الفاظ میں official پوزیشن یہ دی ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, کوئی گورننس رول نہیں لگ رہی. بڑی اچھی بات ہے, لیکن یہاں تک معاملہ پہنچا کیوں؟ درانی صاحب کو یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیونکہ انہی کے جماعت کے لوگ پچھلے 3-4 دن میں مختلف اوقات پہ مختلف طرح کی باتیں کر رہے ہیں, اور جب وہ ایسی باتیں کرتے ہیں تو ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس کھڑا ہو جاتا ہے. افتخار درانی صاحب کو اس پوزیشن میں ڈالنا ہی نہیں چاہیے ان کی پارٹی کو. یہ پرابلم مجھے یہ ہو رہا ہے کہ آئی تھنک دیر از کمپلیٹ لیک آف آرگنائزیشن, لیک آف پولیٹیکل ڈسپلن اینڈ لیک آف سینٹرل ڈائریکشن, کہ آپ نے کہاں جانا ہے, کرنا کیا ہے اور اس کو کیسے کرنا ہے. یہ ایک لارجر ایلمنٹ ہے مہر جو مجھے نظر آ رہی ہے, اور اس کو میرا خیال ہے پی ٹی آئی کو فوری طور پر ٹیکل کرنا چاہیے. اچھا, سو یہ انٹرسٹنگ بات ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں, وقفے کے بعد رانا افضل صاحب کے پاس, کیونکہ یہ ایک اور نیریٹو جو ہے نا وہ خلائی مخلوق سے آگے بڑھ کے ایک پرائی طاقت تک آ گیا ہے, جس طرح آج ذکر گوندل صاحب نے کیا. نیریٹو بہرحال وہی ہے, 72 سال والا نیریٹو وہی ہے, اس ملک کا ایک ہی نیریٹو ہے, اور شاید اس کا سب سے بڑا نوحہ جو ہے وہ اظہر خان کیس کے اندر ہے, جو ایک بار پھر 22 سال بعد بھی اس کو شیلف کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, ایون آفٹر ایفیڈیوٹس اپون ایفیڈیوٹس. ایک وقفہ لیں گے, وقفہ کے بعد رانا صاحب سے بات کریں گے. خان صاحب کے کچھ پرانے بیانات اور ان کا پیشن جو تھا اس کیس کو پرسو کرنے کا, اس کو ایک لاجیکل کنکلوژن تک دیکھنے کا, اس کا بھی ذکر کریں گے آفٹر ویری شارٹ بریک. اسٹے ود اس نیوز آئی. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. رانا صاحب, آپ کے پاس آنے سے پہلے ہم دکھانا چاہیں گے, کل بھی ہم نے ذکر کیا کس طرح بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ایک اشارہ چاہیے صدر آصف علی زرداری صاحب کا, ایک اشارہ, بار بار کہا, ایک اشارہ, ایک حکم, اور یہ حکومت جو ہے اس کا تختہ الٹ سکتے ہیں, اس کو چلتا کر سکتے ہیں. اور انٹرسٹنگلی جب بلاول آئے پولیٹیکل سین کے اوپر تو بہت سے تبصرے ہوئے, بلکہ ودن دا پارٹی یہ بات ہوئی دیٹ ہی نیڈس ٹو لیڈ فرام دا فرنٹ. بہت سے تجزیہ نگاروں نے یہ بھی لکھا, کہا بھی کہ اب ان کو اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ان کو یہ جو ایک کرپشن کا پرسیپشن ہے اور یہ ایک ٹانش ہوئی ہوئی ہے جماعت, اور جس طرح جیالہ جو ہے وہ بالکل ہی ڈی موٹیویٹڈ ہوا ہوا ہے, اس کو واپس پیشنیٹ کرنے کے لیے ان کو ری انوینٹ کرنا ہوگا جماعت کو, اپنے آپ کو, ان کو آؤٹ آف دا باکس سوچنا ہوگا, گورننس بہتر ہو رہی ہے یہ پرسیپشن لانا ہوگا. بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اٹ سیمز کہ کلیئر کر دیا بلاول صاحب نے کہ who calls the shots in the party, who is the real boss in the party. ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے کہ کیا کہتے تھے اعتزاز احسن صاحب ماضی میں بھی, اور پھر آپ کو بلاول کی بات سناتے ہیں. اعتزاز احسن ہو, رضا ربانی ہو, یوسف رضا گیلانی ہو, راجہ پرویز اشرف ہو, جو بھی اب بزرگ ہیں, جو بھی 50 سال کی عمر سے زیادہ ہے, اس کو اب پیچھے بٹھائیں, نوجوانوں کو آگے لائیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ the old must give way to the new. So the old must give way to the young, but that is not the case here. Once and for all بلاول صاحب نے کلیئر کر دیا ہے who the boss is. ملاحظہ کیجئے. اگر صدر زرداری اجازت دے ہمیں, صدر زرداری ایک اشارہ دے, ہم ان کو حکومت کو 1 ویک میں گرا سکتے ہیں. ان کا تو صرف 6 سیٹ کا میجورٹی ہے وفاق میں, ان کا تو اس سے بھی چھوٹا میجورٹی ہے پنجاب میں. بس صدر زرداری ہمیں اجازت دے, ہم ان کا حکومت بھی گرا سکتے ہیں, ہم ان کو جیل بھی بھیج سکتے ہیں, لیکن بس صدر زرداری ہمیں اجازت دے. Fahad, the prince is in the parliament but the king sits elsewhere. Also in the parliament of course, مگر as you know he's the king, he's calling the shots now. So مجھے لگتا ہے یہ جو بڑا یہ خواہش تھی کسی دن خبر بن جائے انشاءاللہ, بلکہ شو کاز نوٹسز بھی دیے بلاول نے, اور پھر آپ کو یاد ہوگا لنڈن چلے گئے, دوریاں بہت فاصلے بڑھ گئے پھپو اور ابا جان سے, واپس آئی. he was a changed man, a lot of people felt. مگر آج is there anything left to the imagination یا بس clear ہے اب؟ میرا خیال ہے مہر پہلے بھی کبھی کوئی شک و شبہ تھا نہیں, there was never any doubt. اور اگر کسی کے ذہن میں تھا تو میرا خیال ہے اس بیان کے بعد وہ کلیئر ہو گیا ہے, اور اس سے یہ بھی ظاہر ہو گیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو بھی سیاست ہو رہی ہے, جو بھی فیصلہ سازی ہو رہی ہے, جو بھی حکمت عملی بن رہی ہے, وہ کہاں سے آ رہی ہے, ہائر ڈائریکشن کہاں سے آ رہا ہے. اور جیسے زرداری صاحب جو ہیں ان کے جو قانونی مسائل ہیں ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, تو اب میرا خیال ہے جو بڑا ایشو یہی ہے کہ جس طریقے سے شہباز شریف صاحب یا نواز شریف صاحب جو ہیں وہ زیر حراست آئے ہیں, تو اس کے بعد پارٹی کی فیصلہ سازی پہ کیا اثر پڑا ہے.
تو وہی بڑا سوال ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر آئے گا اگر وہ اس طرح کی صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں ان کے اوپر کوئی قانونی ایکشن ہوتا ہے. لیکن دونوں کیسز میں مہر آپ نوٹ کریں کہ پی ایم ایل این میں بھی ابھی تک کوئی ایسی انڈیکیشن نہیں ہے کہ فیصلہ سازی جو ہے وہ دونوں بھائیوں سے نکل کر کہیں اور چلی گئی ہے. دیکھیں یہ موروثی سیاست ہے پاکستان میں, ویل اسٹیبلشڈ ہے, اس میں ڈیسیجن میکنگ کے سینٹر جو ہیں وہ بالکل کلیئر ہیں, اور جو مرضی ہو جائے ابھی تک کوئی ایک انڈیکیشن ہمیں دیکھنے کو نہیں ملی کہ وہ موروثیت جو ہے اس میں کچھ کمی ہو رہی ہے اور سیکنڈ لائن آف لیڈرشپ جو ہے وہ فیصلہ ساز پوزیشن میں آ رہی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا, ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا. آپ نے سر انہیں دیکھا, مجھے بتائیے گا رانا صاحب از کنیکٹڈ اور ناٹ, مگر افتخار صاحب یہ آپ نے بات سنی, ایک اشارہ اور آج آپ کو پھر بھی یہ ریلائز واپس کرائے. سو واٹ وریز یو مور کہ باقی آپ ایک اشارے کی مار ہیں آپ زرداری صاحب کہ, یا آپ کو لگ رہا ہے جس طرح وہ کہہ رہے خلائی مخلوق سے پرائی طاقت تک کی بات آ گئی, اینڈ آف دا ڈے ہمیں کوئی خوف نہیں ہے جی کسی چیز سے بھی. گبول صاحب نے آج ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات کی, اور کوئی ہٹائے نہ آپ کے ابا جان ضرور ہٹا سکتے ہیں. دیکھیں وہ خود چیئرمین ہے, جو ہے نا بلاول صاحب پارٹی کے چیئرمین ہیں, وہ خود اگر ڈیسیجن کرنا چاہیں ان کو ابا کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود موو کریں, ہیو گٹس اینڈ ڈو اٹ. ان کے ابا کی نہیں بات کر رہے تھے آپ, سب کے ابا کی بات کر رہے تھے. نہیں ایسی بات جو ہے ان کو کہہ سکتے ہیں, شاید ان کو اس طرح کا ایکسپیرینس ہو. ہمارا دیکھیں جی 6 ہیں یا 60 ہیں. دیکھیں اس وقت جو سچویشن ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے, وہ سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے ان کا. ہمیں ہٹانے سے کیا فرق پڑ جائے گا, سپریم کورٹ میں کیس رک جائے گا. میں تو حیران یہ ہوں کہ ہم جو گفتگو کریں گے وہ اپنے تناظر میں ڈسکس کریں گے. ابھی یہ گفتگو کی ہے کوئی بات نہیں ہے ہٹانے کی, لیکن اگر کوئی ہمارا ایم پی اے وہاں سے بات کر لے گا, اس کو اٹھا کے آپ ڈسکس کر لیں گے کہ یہ ہو گیا. بلاول صاحب نے ایک اور بات کی جو ضرور دکھائیں آپ, جو کہ میرا خیال تھا چیف جسٹس صاحب ان کو بلائیں گے اور پوچھیں گے ان سے, جو انہوں نے کہی ہے, جو کہ آپ وہ کلپ میں چاہ رہا ہوں آپ دکھائیں. وہ کہتے ہیں کہ جی کورٹ کے تھرو پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے. یہ انہوں نے ڈائریکٹلی ایلیگیٹ کیا ہے چیف جسٹس کو اور سپریم کورٹ کو. انہوں نے کہا کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے, یہ ان کے جلسے جو 27 کو انہوں نے تقریر کی تھی اس میں انہوں نے بولا کہ جی کورٹ کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے یوز کیا جاتا ہے. اچھا ہم کیونکہ نیچرلی دونوں سی او ڈی کی پارٹیاں جو ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی کی اکٹھی ہیں, وہ جو ہے جو بات ہوتی ہے اٹھا کے ہمیں فوراً ٹارگٹ کر دیتی ہے. دونوں کا نیریٹو ایک ہی ہے, ایک ہی جگہ پہ سوچتے ہیں, اس کے بعد یہ بولنا شروع کر دیتے ہیں. اور نیچرلی زیادہ لوگ ہوتے ہیں, ہم اکیلے گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے زیادہ سپورٹ نہیں آ رہی تھی, اپوزیشن کی بات میڈیا بھی زیادہ پک کرتا ہے, تو ہم آ جاتے ہیں. حالانکہ ایک جمہوری پارٹی میں ایک صوبے کی جو پارٹی اس کی تھنکنگ اپنی ہے, وفاق کی تھنکنگ اپنی ہے, اور آپ ان کو فریڈم آف ایکسپریشن دے رہے ہوتے ہیں اور گفتگو کا سوچ کا موقع دے رہے ہوتے ہیں. جب افاد بھائی نے بات کی ہے کہ جی ماروسی پارٹی میں جب آپ ایک نان فیملی بیس پارٹی چلا رہے ہوتے ہیں اس میں ایکسپریشن ہوتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کو آپ کسی کارپوریٹ کمپنی کی طرح یا کسی فوجی یونٹ کی طرح چلائیں گے, آپ اس کو پولیٹیکل پارٹی کی طرح رن کریں گے. یہی صورتحال ہوئی. سندھ کے لوگ سمجھتے ہیں کہ جی یہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے, ہم نے انہیں فیڈرل گورنمنٹ سے کہا کہ جی ایسا نہیں ہے, یو شوڈ ناٹ بی گیونگ دی اسٹیٹمنٹس, لیکن ایکسپریشن تو ہوتا ہے. اس صورتحال میں ابھی بلاول صاحب نے یہ بات کی, کسی نے کوئی گفتگو نہیں کی کہ جو کورٹ کو ایلیگیٹ کر رہا ہے کورٹ بھی نہیں پوچھ رہا. پھر یہ خود کہہ رہے ہیں کہ 6 نمبر کی مار ہے. سر آپ کی حکومت کا سٹیٹس کیا ہوگا اگر ایم کیو ایم یا مینگل صاحب جو کہ ویسے ہی بڑے دکھی و نال ہیں, ان کے 6 نکاتی ایجنڈے پہ کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی, if they were to step aside, دیکھیں یہ تو جمہوری پروسیس, what would your status be exactly, کیا نمبرز ہوں گے آپ کے؟ دیکھیں ہمارے ٹوٹل ہیں ایم کیو ایم کو اور ان کا ملا کے ٹوٹل 176 تھے نا جی, ہم جب ووٹ لیے تھے ہم نے 176, so we were like 178, so we were 6 votes ahead of the simple majority. تو ان کے ملا کے کوئی 10 لوگ, مطلب we will come down to 167 اگر وہ دونوں پارٹیاں نہیں ہوتی ہیں. So you're in trouble. ہاں بہتر نہیں بننا نا, لیکن دیکھیں you're in trouble نا سر, سیدھی سی بات ہے. گبول صاحب بات کر رہا ہوں تو ٹھیک ہے, اس میں دیکھیں گبول صاحب یہ وہ کہتے ہیں پشتوں میں کہتے ہیں داغ گز دا میدان, وہی بات ہے نا کہ پرائی طاقت کی گبول صاحب بات اگر کی جا رہی ہے تو اسی پرائی طاقت کی مدد سے بلوچستان کا تختہ الٹ دیا تھا زرداری صاحب نے, تو اب وہ ایک اشارے کی بات کر رہے ہیں. اشارے کی بات یہ ہے کہ ایک جو پارٹی ہے جس کے لیڈران اس وقت جو ہیں وہ جے ٹی میں انوالو ہیں انکلوڈنگ سی ایم, مجھے وہ پولیٹیکل پارٹی بتا دیں گے جو اس وقت بیٹ کرے گی کہ جی ہم ادھر جاتے ہیں. ٹیل می دیٹ پولیٹیکل پارٹی, ٹیل می دیٹ وائس پارٹی جو ہے. ہاں دیں, بالکل دیں, آج یہ پولیٹیکل پروسیس ہے, آپ وہ چلے کھیل لیں. پھر بھی جے ٹی رکے گی نہیں. گبول صاحب دیکھیں میری گزارش یہ ہے. جی جی آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے, آپ نے قانون کے مطابق آپ بات کر رہے ہیں, اور اس لیے میں نے کہا
کہ عمران خان کی کابینہ میں چند آپ جیسے لوگ ہیں جو ان کو صحیح مشورہ دیتے ہیں، باقی میرے خیال میں ان کو صحیح مشورہ نہیں دے رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ دیکھیں جس طرح آپ نے خود ابھی مانا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے 172 کی میجورٹی میں 178 آپ کو ملا، یعنی آپ 6 ووٹوں پر آپ کی حکومت کھڑی ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے کمزور ترین حکومت ہے، اور جنہوں نے آپ لوگوں کو حکومت میں بٹھایا، جنہوں نے آپ لوگوں کو مزید 8 ووٹ دلایا ہے، اگر وہی لوگ آپ لوگوں سے خوش نہیں ہیں، اس وقت خوش نہیں ہیں، آپ خود بھی جانتے ہیں، کیونکہ جو وعدے عمران خان نے الیکشن سے پہلے کیے تھے، چاہے وہ ساؤتھ پنجاب کا ہو، چاہے وہ بلوچستان کے مسائل کے حوالے سے ہو، چاہے وہ فاٹا کے مرجر کے حوالے سے ہو، تو وہ کوئی ایک بھی وعدہ پورا نہیں کیا۔ تو جو وہ ایم این ایز ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں کہ ہمارے اوپر پبلک کا بہت بڑا پریشر ہے کہ آپ لوگوں نے ووٹ لیا تھا اسی بنیاد پر۔ سیریسلی آپ لوگوں نے دیکھیں، میں یعنی کھل کے بات کروں گا، ہمارا جو ہے رابطہ، نہ صرف رابطہ بلکہ ہمارا ہوم ورک تیار ہے، اور چیئرمین بلاول بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پوزیشن میں ہیں، ان کو تو شاید مہینہ لگ جائے گا، ان کو شاید نہیں، ہم کیوں کریں؟ دیکھیں آپ لوگوں کو تو شاید مہینہ لگے گا حکومت گرانے میں، ہمیں تو صرف جس طرح چیئرمین بلاول کہہ رہے تھے ہمیں تو صرف ایک ہفتہ لگے گا، چند دن کی بات ہے، اشارہ چاہیے، اشارہ تو کیا جی آئی ٹی رک جائے گی؟ اچھا جی آئی ٹی پہ میں آتا ہوں، درانی صاحب میں جی آئی ٹی پہ آتا ہوں، بات صحیح کر رہے ہیں گبول صاحب، نہیں لیکن دیکھیں میرا آبجیکشن کیا ہے، یہ ساری باتیں بڑی اچھی ہیں، یہ جو نبیل گبول صاحب بات کر رہے ہیں یہ درست ہے، دورانی صاحب نے خود یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ 6 ووٹوں کی مار ہے، لیکن پلیز اس کو اگر لارجر کانٹیکس میں دیکھیں مہر، 4 مہینے پورے نہیں ہوئے گورنمنٹ کو، 4 مہینے، ہم کن موضوعات پہ بات کر رہے ہیں؟ یعنی 3.5 مہینے میں گورنمنٹس کو گرانے بنانے کی کوئی بات ہونی چاہیے۔ یہ تو وہ وقت ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کر رہی ہے، پی ٹی آئی کو سینٹر میں مینڈیٹ ملا ہے، ان کو حکومت چاہے وہ 6 ووٹ ہو چاہے وہ 1 ووٹ سے ہو، ان کو مینڈیٹ ملا ہے، ان کو فوکس کرنا چاہیے اپنی ڈیلیوری میں، اور سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ ملا ہے، اور یہ بالکل غلط بات ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ سوچے بھی صحیح کہ بھئی سندھ میں ہم گورنمنٹ کو گرائیں۔ 2 مینڈیٹس ہیں، 3.5 مہینے ہوئے ہیں، 5 سال کا پیریڈ ہے، فور گاڈ سیک ڈیلیوری کی طرف جائیں۔ اب سینٹر میں دیکھیں کیا صورتحال ہے، اب سندھ میں دیکھیں گورننس کا کیا صورتحال ہے، کسی سے ڈکی چپی بات تو ہے نہیں، تو لیکن ہماری جو ایک سرٹن کلچر بن گیا ہے، یہ جو شروع ہوا ہے، یہ معاملہ شروع ہی غلط ہوا ہے، اور اس سے ہمارا پورا فوکس ہی ہٹ گیا ہے۔ رانا افضل صاحب کو بھی انکلوڈ کریں ذرا پلیز، نبیل گبول صاحب just give me a second میں آ رہی ہوں آپ کے پاس۔ رانا افضل صاحب آپ دیکھ رہے ہیں کہ فوکس کہیں اور ہے، is there any reality to these conspiracies جو float around کر رہی ہیں، premature باتیں ہیں، it's very sad، بالکل فہد بھی صحیح کہہ رہے ہیں، 4 months into it، میں تو یہی کہی تھی 6 مہینے پورے نہیں ہوئے and we're talking about this، مگر ایک اور بڑی اہم پیش رفت یہ ہے کہ جدھر آپ کی خلائی مخلوق کے نیریٹو کے اوپر آج پیپلز پارٹی اپنی پرائی طاقت کو نام دے کے اسی پوزیشن میں آ کھڑی ہوئی ہے، ادھر ایک اور یو ٹرن عمران خان صاحب نے لیا ہے اصغر خان کیس کے حوالے سے، اور حکومت نے ابھی تک اپنا موقف تو اس پہ دیا نہیں ہے، مگر بتاتی ہوں کیوں سر، بتاتی ہوں کیوں، ابھی بتاتی ہوں، مگر پہلے میں رانا افضل صاحب کا اس پہ ٹیک لے لوں۔ سر آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں جو ایف آئی اے کی درخواست ہے کہ دس شوڈ بی ناؤ شٹ؟ دیکھیں افسوسناک واقعہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کو پھانسنے کے لیے یہ کام کیا گیا تھا، جب ان کو دوسرے کیس پہ پھنسا لیا گیا ہے تو اب وہ سمجھتے ہیں کہ باقیوں کے لیے ان کو پھنسانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بڑا دکھ مجھے اس وقت ہوا کہ ایک ایسا ادارہ جو دنیا بھر سے انفارمیشن اکٹھی کر کے لا سکتا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے جو فوجی افسروں کے نام ہیں ان کے پی اے نمبر دیں، ان کا نمبر دیں گے تو ہم ان کو ڈھونڈ لیں گے، وہ پینشن بھی لے رہے ہوں گے، وہ برات بھی لے رہے ہوں گے، وہ یہاں پہ بیٹھے بھی ہوں گے، اور بڑے سینئر افسر ہیں، ان کے ساتھی ہوں گے۔ تو یہ اگر یہ تفتیش نہیں کر سکتی آئی ایس آئی کہ وہ کون افسر تھے جنہوں نے پیسے تقسیم کیے، ان کو سزا دینے کا مقصد نہیں ہے، تو پھر سزا دینے کے لیے تو صرف سیاستدان ان کو سزا دیتے رہیں آپ، اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بدقسمتی ہے، اور یہ جو کیس ہے یہ ایک منہ بولتا ثبوت ہے، اور
दुनिया में इसका चर्चा निकलेगा। मुझे बल्कि 2-3 पॉइंट्स क्लैरिफाई करने, राना साहब आप मुझे जरा इस पे रोशनी डालिएगा। आई रिमेंबर 2012 के अंदर जब इसके ऊपर फैसला भी दिया सुप्रीम कोर्ट ने, इनिशियली जब ये केस उठाया आईएसआई की वर्किंग के ऊपर, बिकॉज देयर वाज अ पॉलिटिकल सेल इन द प्रेसिडेंसी एट दैट टाइम एज वेल, एंड यू नो एजेंसी का जो किरदार था उसके ऊपर एक पूरी पॉलिटिकल वर्किंग के ऊपर एक रिपोर्ट तैयार की गई थी जो गुम गई। तो तब भी अहकाम जारी हुए थे 2012 में, आई रिमेंबर कि उसको ढूंढा जाए, वो नहीं मिल रही थी, वो गायब हो गई थी। इधर गायब बहुत कुछ हो जाता है, मगर बहरहाल फास्ट फॉरवर्ड कीजिए एंड देन फैसले के बाद आपको याद होगा ये आला मिलिट्री अफसरान जो हैं इनके केसेस फौज खुद सुन रही है, खुद देख रही है। सो अगर एफआईए ने आज ये वाले बंद कराए, दैट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द पॉलिटिशियंस, द सिविलियंस। सो आपके कहने का मकसद ये है कि क्योंकि मियां साहब को एक और केस में फंसा दिया गया और जरदारी साहब भी कहीं, खैर जरदारी साहब नॉट इन दिस केस, मगर क्योंकि उधर लगा दिया गया है, सो अब यू मीन कि अब अचीव तो हो गया पर्पस, इज दैट व्हाट यू मीन? बिल्कुल यही मकसद है कि इन्होंने अपने लोगों को सजा नहीं देनी, क्योंकि इनके अपने हुक्म के मुताबिक ये गेम्स पाकिस्तान में खेली जाती रही थी और आज तक खेली जा रही हैं। अब जब एक और अगर ये केस बंद हो जाएगा तो फौज जो अपने मिलिट्री अफसरान को इन्वेस्टिगेट कर रही है, देख रही है, उसका क्या बनेगा सर कानूनी एतबार से? वुड यू नो विल दैट कंटिन्यू और विल दैट आल्सो बिकम इररेलेवेंट देन? बिल्कुल कुछ नहीं होगा। इसी तरह के अफसरान इन 2018 के इलेक्शन में इस्तेमाल हुए और इसी तरह के आइंदा होंगे। अगर इनको सजा मिलेगी तो नेक्स्ट टाइम किसी को ऑर्डर मिलेगा कि जाओ ये बंदे उठा के ले आओ, इनकी लॉयल्टीज को चेंज कर दो, तो वो कहेंगे हमारे तो प्रेडिसेसर को सजा हुई थी, हम ये काम कैसे करेंगे? तब्दीली तो ये होती, इफ्तिखार दुरानी साहब, तब्दीली ये होती कि अगर इस मुल्क के लिए ये केस वो साबित होता जो आपकी एक पॉलिटिकल सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस, इंटरफेरेंस ऑफ द मिलिट्री इन पॉलिटिक्स, आई मीन दिस कुड हैव चेंज्ड द लैंडस्केप ऑफ द कंट्री ऑल टुगेदर, अगर ये एक तगड़ा जुडिशियल फैसला आ जाता है इस पे। मगर आप लोग ही इसको बंद कराना चाह रहे हैं। आई मीन क्या मौक़िफ़ क्या है हुकूमत का इस पे? देखिए, पहली बात ये कि कल फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसके ऊपर गुफ्तगू की थी, वो हुकूमती मौक़िफ़ ही दे रहा था। और दूसरी बात ये कि इम्प्लीमेंटेशन जो है वो एफआईए ने रिपोर्ट सबमिट की है सुप्रीम कोर्ट को, केस क्लोज नहीं हो गया, अभी रिपोर्ट सबमिट हुई है। क्यों एडवाइस कर रहे हैं? देखिए, अब ये केस हमसे पहले चल रहा था, उनकी प्रोसीडिंग्स चल रही थी। खान साहब को दिखा के रिपोर्ट जमा कराई है? नहीं, देखिए एक अभी इसमें जेआईटी है, वो हमें बता के जमा करा रही थी रिपोर्ट, वो तो सुप्रीम कोर्ट के साथ काम कर रही थी। इसी तरह रोज कहते हैं मेरे नीचे एफआईए, जेआईटी आपके मातहत नहीं थी, एफआईए आपके मातहत है। एफआईए एक छोटा सर एक आपकी इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर है, व्हिच इज विद द प्राइम मिनिस्टर। आई फाइंड इट वेरी हार्ड। एक केस जो है जो कि सुप्रीम कोर्ट जब स्टार्ट कर लेता है उसमें उसकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर एफआईए ने कहा, ठीक है जी। अभी एफआईए को प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि वो उनको प्रेजेंट करेगा कि क्यों उन्होंने इनेबिलिटीज। अच्छा, रजा रबानी साहब कह रहे हैं, आज रजा रबानी साहब कह रहे हैं कि एफआईए ने तजवीज़ दी कि असगर खान पुराना केस है, इसके शवाहिद नहीं मिल रहे, कहा गया कि 5 अफसरान के बारे में इल्म नहीं हो सका, इसलिए इसे बंद कर दीजिए। एफआईए बराह रास्त वजीर आजम के मातहत है, इतना बड़ा इकदाम कि असगर खान केस को बंद करना चाहिए। ये कैसे मुमकिन है कि केस बंदिश की समरी वजीर आजम के पास ना गई हो? और अगर वजीर आजम के पास ये समरी नहीं गई तो ये और ज्यादा खतरनाक बात है। इससे जाहिर होता है कि मौजूदा हुकूमत की ब्यूरोक्रेसी पर गिरफ्त ही नहीं है। देखिए, बात ये कि इस वक्त जो एफर्ट है वो सिचुएशन क्रिएट करनी है बताने के लिए हुकूमत जो है सही मैनेज नहीं हो रही है। ये टोटल इसमें गलत क्या है? इसमें गलत क्या है? Either which way you're damned in this, right? नहीं, देखिए, नहीं पता फिर भी मसला है, पता है फिर भी मसला है, राइट? नहीं, आप एक जब इनिशिएट करते हैं ना, कोई प्रोसेस इनिशिएट करते हैं, उस प्रोसेस में आपको जब सुप्रीम कोर्ट कह देता है तो अब रिपोर्टिंग जो है आपकी सुप्रीम कोर्ट को हो जाती है। ये आपस तो वजीर आजम ने ये समरी देखी नहीं है? वजीर आजम उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट किया ना जी। मैं नहीं कह रही कि मुझे रिपोर्ट किया, मैं कह रही हूँ वजीर आजम को दिखा के रिपोर्ट किया है। वजीर आजम जो है उन्होंने कहा है कि ये रिपोर्ट प्रेजेंट करें ताकि उसके ऊपर रिव्यू किया जाए कि क्या सिचुएशन इनेबिलिटी क्यों हुई है, किस वजह से इनेबिलिटी। आपको मेमो केस के अंदर भी ना डीजी आईएसआई वगैरह डायरेक्टली जब गए थे ना अदालत के अंदर, तब रोना यूसुफ रज़ा गिलानी यही रो रहे थे कि बॉस तो मैं हूँ, मेरे पास कोई आता नहीं हो तो डायरेक्टली चले जाते हैं, उधर काम तैयार कर रहे हैं। तो सर उधर तो समझ आती है, इधर क्या समझ आ रही है? क्या ब्यूरोक्रेसी पे गिरफ्त नहीं है जैसे रज़ा रबानी साहब कह रहे हैं, या यू सॉ इट एंड यू डोंट रियली, आई मीन मौक़िफ़ क्या है आपकी हुकूमत का? मैं अच्छा पुराना क्या था मैं दिखा दूं। इमरान खान साहब क्या कहते थे, क्या सोचते थे असगर खान केस के हवाले से? मान लीजिए, पॉलिटिशियंस ने टैक्स पेयर का पैसा लिया, एस्टेब्लिशमेंट ने पॉलिटिशियंस को बैक किया। अगर ये केस एंड तक पहुंच जाता है तो पहले तो पता चल जाएगा कौन इनसे फायदा उठाते रहे। एयर मार्शल का जो केस है उसमें पैसे दिए हुए हैं पॉलिटिशियंस को आईएसआई ने,
जनरल दुरानी की पूरी एफिडेविट है उसके अंदर। अब ISI जब वहां जाएगी और बताएंगे तो उनको ये भी बताना पड़ेगा और किसको पैसे दिए हैं। असगर खान केस के अंदर ISI के DG ISI ने कहा है, जनरल दुरानी ने, कि मैंने नवाज शरीफ को और नून लीग के लोगों को पैसा दिया है बेनजीर को हराने के लिए। मैं तो सोच रहा हूँ मैं खुद भी वहां अपना इनका हिस्सा बन जाऊं, पिटिशनर बनूं और पूछूं उनसे कि जी बताएं और कितने पैसे दिए। असगर खान जैसे आदमी का केस नहीं लगता, आखिर में केस लगता है, उसमें फैसला होता है कि FIA इन्वेस्टिगेट करेगी। वो किधर गई है FIA इन्वेस्टिगेट करने के लिए? क्यों नहीं इन्वेस्टिगेट कर रही? बड़ा सीरियस का इनके ऊपर तो मुल्क का ISI का DG कहता है कि उन्होंने पैसे लिए हैं इलेक्शन में ISI से। क्यों नहीं इन्वेस्टिगेट हो रहा? हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे पीछे, हम FIA को हम अदालत में जाना पड़े फिर से जाएंगे कि क्यों नहीं FIA इन्वेस्टिगेट कर रही इस चीज। So फहद, what do you think? आबदा हुसैन बीबी, मैं सबका मौकफ ले लूं, फिर आपका भी लेती हूं, बिकॉज मैं पिछले 5 मिनट से आपसे डिस्कस कर रही थी, मुझे नहीं समझ आ रही आपका मौकफ क्या है। मौकफ ये है कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव साइड है, एक लीगल साइड है। अभी ये रिपोर्ट उन्होंने जमा कराई है सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने भी मेरा तो मसला ये सवाल ये है कि रिपोर्ट जो जमा कराई है वो क्यों कराई है? आपकी नजर से गुजरी है कि नहीं? सवाल सिंपल है, हमारी नजर से नहीं गुजरी। ये खबर है जी, मेरे लिए एक वक्फा ले लें। इफ्तिखार दुराब जो हैं स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं हमारी नजर से नहीं गुजरी, यानी कि वजीर आजम के सामने ये समरी, ये रिपोर्ट नहीं रखी गई थी। एक वक्फा, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस, न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। सो इफ्तिखार साहब कह रहे हैं कि फहद साहब के नज़र से नहीं गुजरा, हमारी नज़र से नहीं गुजरा, यानी कि प्राइम मिनिस्टर ने ये रिपोर्ट नहीं देखी जो FIA ने सबमिट कराई सुप्रीम कोर्ट में कि शट डाउन कर दीजिए केस, वी डोंट हैव एनीथिंग। गो के एफिडेविट्स मौजूद हैं जिन्होंने पैसे दिए, जिन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किए। असलम बेग का अलहदा है जिसने अहकामात जारी किए, जिसने डिस्ट्रीब्यूट किए दुरानी साहब ने, उनका अलग एफिडेविट मौजूद है। जिन्होंने रिसीव किए उनमें से भी कई लोग मौजूद हैं, इंक्लूडिंग आबदा हुसैन साहिबा, जिन्होंने एक टाइम पे एतराफ भी किया कि पैसे ये बांटे गए थे। एंड इफ यू ऑल्सो रिमेंबर सर, ये 88 ऑनवर्ड्स 90s के अंदर भी यूनुस हबीब, मेहरान बैंक, आई मीन ये सिलसिला पैसे देने का, डिस्ट्रीब्यूट करने का, पॉलिटिकल इंटरवेंशंस का कहीं ना कहीं तो इख्तिताम पे आना है। दिस शट्स डाउन, इट्स एंड ऑफ स्टोरी। देखिए, एंड ऑफ स्टोरी अगर हो जाती है मेहर, मैं ज्यादा हैरान नहीं होऊंगा, लेकिन मामला जो है वो बड़ा जितना सिंपल है उतना ही अनफॉर्चुनेट भी है। बिल्कुल सीधी बात है, अभी आपने सुनवाया जो खान साहब खुद ये कहते रहते, उसमें तो कोई दो राय है ही नहीं, कोई एम्बिग्विटी है ही नहीं। खान साहब बिल्कुल फोर्सफुल तरीके से साल से एक पोजीशन लेकर उस पर कायम थे। अब क्या हुआ है अगेन, अब जो हो रहा है उसमें भी कोई इतनी कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है। FIA ने वो रिपोर्ट बनाई है, उस पर उन्होंने रेकमेंड किया है कि केस को क्लोज किया जाए। FIA प्राइम मिनिस्टर के डायरेक्टली अंडर है, वो हर मौके पर इस बात का जिक्र भी करते हैं। ये मुमकिन है ही नहीं कि एक ऐसा केस महर जिस पे प्राइम मिनिस्टर खुद पर्सनली इतनी स्ट्रांग पोजीशन ले चुके हैं इतने अरसे से, उसको बंद करने की रिपोर्ट उनकी अप्रूवल के बगैर जाए, ये मुमकिन ही नहीं है। उन्होंने ये खुद अप्रूवल दिया है। नहीं गुजरी हमारी नजर से, वो कह रहे मुमकिन है, हमने तो देखी नहीं। हो सकता है दुरानी साहब की नजर से ना गुजरी हो, लेकिन ये मैं ये मान नहीं सकता, आपकी अपनी नजर है, प्राइम मिनिस्टर की नजर मान ही नहीं सकता कि प्राइम मिनिस्टर जो है उनको इस बात का इल्म ना हो, और ये क्लासिक यू टर्न हो गया है। ये क्यों अंडरस्टैंडेबल है, उन्होंने FIA को बुलाया किसलिए? सबके पास आ रही है, FIA को बुलाया किस लिए रहे हैं अगर उनकी नजर से गुजरी हुई है? व्हाई इज ही आस्किंग FIA to come and present me the report? कौन बुला रहे हैं जी? प्राइम मिनिस्टर जो है, कल फवाद चौधरी ने आपको ब्रीफ यही किया ना कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा है FIA तो ये तो नहीं सर, वो तो फिर प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ चार्जशीट है ना। बल्कि मुझे राना अफजल साहब, आपको ताज्जुब होता है कि इमरान खान साहब की नजर से ये नहीं गुजरी रिपोर्ट? बिल्कुल मुमकिन ही नहीं है। ही इज द इंटीरियर मिनिस्टर, आप उसको बार बार प्राइम मिनिस्टर कह रही हैं। फर्स्ट जॉब इज ऑफ द इंटीरियर मिनिस्टर जो इमरान खान है, उनकी नाअहलियत साबित होती है। फिर ये के अंदर ये जुर्रत नहीं हो सकती। आपकी मर्जी, जो मर्जी कह दे आप उसको जी, वो सुप्रीम कोर्ट को मैं जमा करा रहा हूं। नहीं तो या तो फिर कोई और अहकामात जारी कर रहा है FIA को। नहीं, एक सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है महर, वो ऑलरेडी उसके साथ कॉरेस्पॉन्ड कर रहे हैं।
आपने 6 साल से केस चल रहा है, 22 साल से शुरू हुआ है। नहीं 2012 में डिसीजन हुआ ना, 6 साल से इम्प्लीमेंटेशन चल रही है उसकी। हम 18 अगस्त को आ रहे हैं। 3 नवंबर 1996 को जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी थे जिन्हें फैसला महफूज कर लिया था। बीबी की हुकूमत थी, उसके 2 दिन बाद बीबी की हुकूमत को चलता कर लिया। उसके बाद सर आपको पता है ये फिर सजाद अली शाह साहब ने जी तो इतनी पुराना केस है। हम तो 18 अगस्त को आए हैं, उनका कॉरेस्पॉन्डेंस ऑलरेडी चल रही है। सजाद अली शाह साहब ने केस की पहली समाअत की, उसके अगले दिन फिर मार्शल लॉ लग गया। ये तो चले फकत आप कोइंसिडेंस कह लें, अगेन 99 द सेम थिंग हैपेंड, बट इट जस्ट सीम्स कि नो, मे बी इमरान खान हैज लर्नड द लेसन व्हिच नोबडी एल्स सीम्स टू हैव लर्नड, गबोल साहब, कि भाई बेहतर है उन्हें करने दो जो करना है, बड़ी बड़ी दुमों पे पाउंड नहीं रखना इस मुल्क में। देखिए इमरान खान ने प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए बहुत ही ज़्यादा बहुत ही सारे इश्यूज में जो है उन्होंने कौमी मफाद में मेरे ख्याल में फ़ैसला किया है, और कौमी मफाद में ये फ़ैसला भी इमरान खान ने जो अज़हर खान केस है उसमें वो समझते हैं कि कौमी मफाद के लिए लाजमी था कि FIA ये रिपोर्ट पेश करे। मुफाद या कौमी मुफाद, There's a difference. देखें, अगर मैं ये बोलूं कि हुकूमती मफाद या कौमी मफाद तो समझने वाले समझ जाएंगे। देखें, किसी को ये हिम्मत जिसने हिम्मत की वो फारिग हुआ, जैसा आपने कहा। तो इमरान खान इतनी जल्दी फारिग नहीं होना चाहते हैं, और दुरानी साहब को मैंने देखा कि बड़े नर्वस हुए हैं इस क्वेश्चन के जवाब देने में, और वो लाजमी तौर पर होंगे क्योंकि इट्स अ वेरी सेंसिटिव मैटर। और मैं समझता हूँ कि जिस दिन नवाज शरीफ साहब ने जो राइट सर, मुंबई अटैक्स के बाद याद है ना, वो ISI को भी इंटीरियर मिनिस्ट्री की मातहत करने के जितनी जल्दी ये डिसीजन आई थी उतनी जल्दी रिवर्स की गई थी। सो आई मीन डोंट लाफ अबाउट इट, ये हमारी रियलिटी है। बोल साहब कह रहे हैं कि मैं नर्वस हो गया, मुझे उस पे हंसी है। किसमें? कह रहे दुरानी साहब नर्वस हो गए जवाब देने में, मैंने कहा उस पे हंसी आई है। नहीं, मैं बिल्कुल क्योंकि देखें कुछ स्टेट सीक्रेट्स हैं। मैं आ रही हूँ राना साहब, क्विकली गबोल साहब रैप अप सो आई कैन गो टू राना साहब। मैं इमरान खान की सिर्फ इस बात को जो आपने दिखाई है, आपने बहुत ज़बरदस्त काम किया, जो आपने कौम को उनके स्टेटमेंट सुनाई है। इमरान खान से यही तवक्को है कि वो हर स्टेटमेंट के बाद यू टर्न लेते हैं, इस पे भी उन्होंने यू टर्न ले लिया। जी राना साहब, मुझे बस एक सवाल का जवाब दीजिए क्विकली मुख्तसरन, कि अगर इमरान खान ने नहीं ये देखी तो कहीं और से अहकामात आए हैं या FIA इज जस्ट वर्किंग इंडिपेंडेंटली? सर मुझे इस पे यकीन है कि इनको अहकामात आए हैं। दूसरी बात, गबोल साहब की बात को मैं कभी झुठला नहीं सकता, लेकिन खुदा के लिए गबोल साहब, कौन सा स्टेट सीक्रेट है? यहाँ पे सिर्फ बात इतनी है कि किसको सजा मिल सकती है पाकिस्तान में और किसको नहीं मिल सकती, कौन मुजरिम हो सकता है और कौन मुजरिम हो ही नहीं सकता। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम तर मेहमानों का। इफ ऑल बॉयल्स दैट, आप कुछ कहना चाह रहे हैं या तो मुझे ये बता दें 2019 के अंदर इस मुल्क के अंदर यकसा निज़ाम होगा और ये कोई तफरीक नहीं होगी कि किसको सजा मिल सकती है किसको नहीं मिल सकती, वरना लेट मी रैप अप सर। इंशाल्लाह जी बिल्कुल ऐसा ही होगा। ऐसा लग नहीं रहा अभी, वैसे ऐसा ही होगा। आप देखें, एक तो होता है ना मार्केट कन्फ्यूजन जो होती है, वो तो नेचुरली हर पार्टी को अपना शूट कर रही थी। पाकिस्तान बेहतरीन होगा, ज़बरदस्त इंसाफ मिलेगा और गरीब आवाम का ख्याल रखा बहुत बहुत शुक्रिया, मेरा वक्त खत्म हो गया। मगर ये इंशाल्लाह तब होगा जब अलीम खान का नाम भी ECL में होगा, दीगर लोगों का नाम भी, यानी कि फिर मालम जब्बा केस के अंदर चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा का भी नाम ECL में भी होगा, उनको रिज़ाइन करने का भी कहा जाएगा। शायद ये तभी होगा अगर आर्टिकल 6 जो अभी स्क्रैच आउट किया हुआ है उसको फिर याद करके एक दफ़ा फिर गद्दारी का केस जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से फुली परसू करे ये गवर्नमेंट। और ऑफ कोर्स ये तभी होगा अगर असगर खान केस के ऊपर मजीद और क्लैरिटी और ट्रांसपेरेंसी दिखाई दे। इफ दैट्स नॉट द केस देन अनफॉर्चुनेटली पुराना पाकिस्तानी है। इजाज़त दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।